पाकिस्तान सब्जी इतनी सस्ती नहीं जितना कुफर सस्ता हो गया। इतनी तो सब्ज मिर्चें सस्ती नहीं जितना कुफर सस्ता हो गया। काफिर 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 काफिर। उठा के देखो सोशल मीडिया, ये आशिकान रसूल हैं या जालिमान रसूल हैं कि जो एक दूसरे को काफिर कह रहे हैं, एक दूसरे को काफिर जो भी कह रहा है। देवबंदी बरेलियों को कह रहे हैं, बरेलवी देवबंदियों को कह रहे हैं, गैर मुकल्लद मुकल्लदीन को कह रहे हैं, मुकल्लदीन गैर मुकल्लदों को कह रहे हैं, शिया सुन्नियों को कह रहे हैं, सुन्नी शिया को कह रहे हैं। वो मुझे बताओ जन्नत किसके लिए है फिर? अल्लाह वेली जन्नत दा चार पाउणे। नफरत की आग है, नफरत की आग है। कभी सियासत के नाम पर है, कभी मजहब के नाम पर है, कभी कौम के नाम पर है, कभी सूबे के नाम पर है, कभी जबान के नाम पर है, कभी किसी बुनियाद पर है। मेरे बेटे अनस, इस दिल को नफरतों से धो दो, साफ कर दो, पाक कर दो। ये मेरी अजीम शान सुन्नत है, और जो मेरी इस सुन्नत से प्यार करेगा वो मुझसे प्यार करेगा। अब मुझे बताओ इस, ये है आशिक रसूल का मेयार। अगर मेरा सीना किसी भी फिरके के मुसलमानों के बुगज से भरा हुआ है, मैं बड़ा जज्बाती हो जाता हूं इस मज़मून को छेड़ते हुए। मुझे गम लगता है, गुस्सा नहीं गम लगता है। और ये आग तुम ताजरों ने नहीं भड़काई, ये आग असहाब मिंबर ने ये आग लगाई। मैं सब की बात नहीं करता हूं, हर फिरके में बड़े मोतदिल उलमा हैं, लेकिन हर फिरके में कुछ ऐसे संग दिल हैं जो बैठते मिंबर पर हैं और छिड़कते पेट्रोल हैं, और अपनी जबान की आग से फिर उससे आग दिखाते हैं। फिर ये नौजवान दस्तो गरेबां होते हैं और सलाम करने से भी जाते हैं, जनाजे पढ़ने से जाते हैं। मैं कैसे समझाऊं, कहां से अल्फाज लाऊं? मेरा सीना फट गया है, 15 साल से यह मजमून बोल रहा हूं, कभी किसी से मुआवजा नहीं लिया। यह कोई फखर से नहीं बताता हूं, सिर्फ अपनी सफाई पेश करने के लिए बताता हूं। तीसरी दफा भाई अकील, इनसे इनकी मैं सखावत की वजह से इनकी कदर करता हूं। मैं इसलिए आ जाता हूं कि ये सखी आदमी और सखी से अल्लाह प्यार करता है, लेकिन मुझे टिकट कभी नहीं दिया, मैं अपने टिकट पे आता कि मैंने इसका मुआवजा अल्लाह से लेना है, इससे थोड़ा ही लेना है कि जाते हुए लिफाफा मेरी जेब में डाल दे। तो मैं दुख से बोलता हूं कि ये आग मिंबर से भड़की है। सबकी बात नहीं करता हूं, 5 उंगलियां बराबर नहीं है, लेकिन हर मसलक के नौजवान खतीबों ने एक आग भड़काई हुई है, एक आग लगाई हुई है। अच्छा, एक वाकया याद आ गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए आग भड़काई तो गिरगट फूंके मारने लगा, फूंके और ना मुरादा तेरी फूंक नाल की बढ़ना, लेकिन एक बुराई का साथी बना तो हुक्म है जहां गिरगट मिले उसे मार दो। यहां नहीं पाया जाता गिरगट, वो मैंने अफ्रीका में देखे थोक के हिसाब से, यहां नहीं है, मारे छिपके लिए उसकी किस्म है, गिरगट नहीं है। और कबूतर को भी पता है मेरे दो चुंजन दे पानी नाल कुछ नहीं बढ़ना, उसने चोंच में पानी भर ऐसे ऊपर डाला। अल्लाह ने कबूतर की मोहब्बत पूरी दुनिया के दिल में बिठा दी, सारा हरम कबूतरों से भरा पड़ा, मेरे नबी का हरम कबूतरों से भरा पड़ा है। अल्लाह कितना कदा, अल्लाह अल्लाह को पता है एक कतरे पानी नाल के बढ़ना है, कबूतर जी चोंच दे पानी नाल के बढ़ना है। गिरगिट की फूंक से कोई आग भड़क गई, एक बुराई का साथी बना, हुक्म आ गया जहां मिले मार दिया जाए। कबूतर एक अच्छाई का अलमबरदार बना, हरम भर दिया कबूतरों से, दोनों हरम भर दिए, कबूतरों की मोहब्बत दिलों में डाल दी। कबूतर बादों से पूछो कैसे इतना बीवी से प्यार नहीं करते जितना कबूतरों से प्यार करते। मुझे पता है मैं इस आग को नहीं बुझा सकता, लेकिन मैं अल्लाह के नबी की बारगाह में कह सकूंगा, या रसूल अल्लाह, मैं तो कबूतर बनने की कोशिश करता रहा,
مجھے پتہ ہے میرے چند قطروں سے کچھ نہیں ہوگا. ادھر پٹرول سے آگ جل رہی ہے, میرے کو پانی دیاں دو بوندیں دے نال کی بڑھنا ہے. لیکن میں کہتا رہوں گا, میں کہتا رہوں گا یہاں تک کہ میرا اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے. میں کہتا رہوں گا. امت بنو, نفرتوں کی آگ کو بجھا دو. بڑی دنیا پھری ہے, جتنا اسپین میں جا کے دکھ ہوا کہیں نہیں ہوا. اس بات کا دکھ نہیں تھا کہ 800 سال کی حکومت ختم ہو گئی, دکھ اس بار میں مسجد قرطبہ میں کھڑا رو رہا تھا. میں اس بات پہ نہیں رویا کہ مسجد گرجا بن گئی, گرجا بن چکی ہے. تھوڑی سی جگہ کور کی ہوئی ہے مسجد کی, لیکن وہاں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں, باقی ساری مسجد گرجا بن چکی ہے. بڑے بڑے بت ہیں, بڑی بڑی تصویریں ہیں, بالکل سینٹر میں گرجا ہے. نہیں, اس پہ نہیں رویا. رویا اس بات پر محراب کے سامنے کھڑا تھا اور مجھے وہاں قرطبی نظر آ رہے تھے نماز پڑھاتے ہوئے, ابن عربی کے فلسفے نظر آ رہے تھے, اللہ کی معرفت کی گتھیاں سلجا رہے تھے, بقی ابن مخلد کا درس حدیث نظر آ رہا تھا, قرطبی کا درس تفسیر نظر آ رہا تھا, یحیی بن یحیی اندلسی کی درس حدیث کی مجلس نظر آ رہی تھی. لیکن وہ میرے خوابوں میں تھا, باہر تو بت پڑے ہوئے تھے. اور میں جو دکھی ہوا کس بات پہ ہوا, کہ جس وجہ سے اسپین کی مسجدیں گرجا بن گئیں, 800 سالہ حکومت زیر و زبر ہو گئی, وہ ساری وجہ میرے دیس پاکستان میں موجود ہیں. اور کوئی نہیں سمجھ رہا, کوئی نہیں سمجھ رہا. اس لیے میں نے کہا تھا, مردہ یزید پہ لعنت بھیجتے ہو اور زندہ یزید کے سامنے دست بستہ ہو کے کھڑے ہو. اس ایک حدیث کو سینے سے لگا لو, دل کھلے کر دو سب کے لیے. اگر آپ کی نظر میں میں کافر ہوں تو مجھ سے نفرت کیوں کرتے ہو؟ میرے نبی والا کام کرو نا, سینے سے لگاؤ, کھانے کھلاؤ, سمجھاؤ تبلیغ والوں نے کیا کیا ہے. آپ کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, تبلیغ میں ٹائم لگاؤ. پوری دنیا میں واحد دین کی محنت ہے جس نے محبت کا وہ پیغام پہنچایا ہے کہ امت کو فرقہ واریت سے نکال کر ایک امت پنے کی شکل دکھائی ہے. میرے نبی نے کیا کیا؟ عبداللہ بن ابی کا جنازہ پڑھا دیا. میرے نبی نے کیا کیا؟ منافق مسجد میں بیٹھے ہوتے تھے اور آپ کو ایک ایک منافق کا پتا تھا, یہ منافق, یہ منافق, یہ منافق, کبھی نہیں مجلس سے اٹھایا. تو ایک کام تو یہ کرو کہ اپنے دل کو نفرتوں سے پاک کرو. امت بن کے رہنا زیادہ پسندیدہ ہے اللہ رسول کو, یا کسی فرقے کا جھنڈا اٹھا کے کھڑے ہونا اللہ رسول کو زیادہ پسند؟ رہو اپنے اپنے فرقوں میں رہو. میں تمام اسلامی فرقوں کو سلام پیش کرتا ہوں, لیکن میں یہ ہاتھ جوڑتا ہوں کہ یہ جو ایک دوسرے کے دست و گریباں ہو اور ایک دوسرے پر تم نے کفر کی توپیں چلائی ہوئی ہیں, اللہ کے واسطے انہیں محبت کے بول میں تبدیل کر دو. ایک دوسرے کے گلے لگ جاؤ, ایک دوسرے کو کھلے ماتھے سلام کرو, ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھو, ایک دوسرے کو قریب بٹھاؤ. اپنے نبی کی, تم چھوڑو مولویوں کی بات, میری تھوڑا قرآن اٹھا کے پڑھ لو, قرآن اٹھا کے پڑھ لو, خود پڑھو. سارے تم پڑھے ہوئے بچے بیٹھے ہوئے ہو, اپنے نبی کی سیرت پڑھو. میری گال کتے مار چھڑو, مینوں دفع کرو, میں کون ہوں, میں مشتے خاک. اپنے رب دا قرآن پڑھو, اپنے نبی دی حدیث پڑھو, اپنے نبی دی زندگی پڑھو, تو انہوں پتہ لگ جاوے. تو آج ایک اپنے نبی کے ایک عظیم شان سنت پیش کر رہا ہوں کہ اس دل کو سب کی نفرت سے صاف کر دو. نیت کر دو نا سارے بھائی.